अस्सलामु अलैकुम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। स्टूडेंट ने टिकटॉक वीडियो लिंक भेजा, सवाल किया, मसरूफ़ियत आड़े आई, दोबारा सवाल आ गया। तो अब उस सवाल में जो वीडियो लिंक भेजा गया था उस पर तबसरा करते हैं। ये वीडियो इन साहब की है जो ख़ुद को EM यानी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा लिखते हैं। म्यूजिक के वाले से हमारा मौक़िफ़ भी है, नबी इस्लाम ने दफ को जायज़ करार दिया, बुखारी मुस्लिम में। दफ़ हदीस के अल्फाज के मुताबिक शादी के मौके पर चंद बच्चियां दफ़ बजा रही थीं और वो अशआर पढ़ रही थीं जिनमें उन ख़ानदान वालों का ज़िक्र था जो बदर की लड़ाई में शहीद हो गए थे। सही बुखारी 4001। पहली बात, इब्न हजर लिखते हैं कि दफ़ को किरबाल छलनी भी कहा जाता है जिसके साथ घुंघरू बंधे हुए ना हों। दूसरी बात, वो कौन से अशार पढ़ रही थी जिसमें उनके ख़ानदान के शोहदाए बदर का तज़किरा था। तीसरी बात, शादी के मौके पर दफ़ जायज़ है। दफ़ म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स में एक इस्तिस्ना या एक्सेप्शन है जो जायज़ है। गाने को जायज़ करार दिया, सही बुखारी में, अबू दाऊद में तो, इब्न माजा में तो यहाँ तक आया कि हलाल और हराम निकाह में फ़र्क है जिसमें गाना हो। गाने में भी कोई इख्तिलाफ नहीं। गाना, पहली बात, बुखारी और अबू दाऊद का हवाला नहीं दिया इंजीनियर मिर्ज़ा साहब ने। दूसरी बात, इब्न माजा की हदीस के अल्फाज हैं फ़स्लुन बैन अल हलाल वल हराम अद्दफ़ु वस्सौतु फ़िन निकाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हलाल और हराम में फ़र्क निकाह के मौके पर दफ़ और आवाज़ का है। इब्न माजा 1896 और ये हदीस हसन है। तो मिर्ज़ा साहब को इल्मी किताबी होने का दावा है तो किताब से असल अरबी लफ्ज़ ज़िक्र करते। अरबी लफ्ज़ सौत ना ज़िक्र किया ना उसका लफ्ज़ी माना बयान किया। सिर्फ गाने का लफ्ज़ कहने से कन्फ्यूजन हुई, क्योंकि जब गाने का लफ्ज़ बोलेंगे तो उसमें बहुत कुछ शामिल हो जाता है। सौत से मुराद यहाँ निकाह का ऐलान और ख़बर भी है, अच्छे अशार भी हो सकते हैं जो इस मौके पर कहे जाएँ। बहरहाल, शादी के मौके पर बेहूदगी से पाक कलाम या अशार को अच्छी अदायगी से बग़ैर आलात मौसीकी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स के बग़ैर पढ़ा जाए तो ये जायज़ है। इसके अलावा मिक्स गैदरिंग नहीं हो, इख्तलात, बेहयाई, बेपर्दगी और दीगर कोई शरई मुखालफत ना हो। इसी तरह हम्द, नात, नज़म जैसे लप्पे आती है, दुआ या नशीद वगैरह पढ़ना भी दुरुस्त है। मुतलकन इंस्ट्रूमेंट तो हराम नहीं हुए, मुतलकन तो ना हुए। अब जिन इंस्ट्रूमेंट्स को ये हराम कह रहे हैं ना, वो हदीस से उसकी लिस्ट बयान करें और उसकी हुर्मत साबित करें टाइम क़यामत तक। आलात मौसीकी यस्तहिल्लून अल-मआज़िफ़, सही बुखारी 5590 के अल्फाज से क्या आलात मौसीकी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स क्या हराम होना साबित नहीं? क्या मआज़िफ़ से म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स मुराद नहीं? दूसरी बात, अगर आप हर मुस्किर या नशा आवर को हराम मानते हैं तो हेरोइन, चर्स, अफ़ीम, कोकीन और दीगर नारकोटिक्स या ड्रग्स वगैरह की लिस्ट कुरान और हदीस से देंगे या फिर उनको हराम नहीं कहेंगे? और टाइम क़यामत तक नहीं, ज़िंदगी में ही जवाब दीजिएगा। तो जब माज़िफ़ कह दिया सब आलात मौसीकी हराम है। तीसरी बात, मुज़म्मत के उसलूब में कुछ म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स के नाम भी हदीस में ज़िक्र हुए हैं जैसे बांसुरी, तबल, घंटी वगैरह। अगर आप वो ढोल वाली हदीस लेके आएंगे ना अबू दाऊद से, फिर हम आपसे अगला सवाल करेंगे कि नबी इस्लाम ने तो कानों में उंगलियां दी थी, अब्दुल्ला बिन उमर की उंगलियां कानों में क्यों नहीं डलवाई थी? बांसुरी, अबू दाऊद 4924 पर ढोल वाली हदीस नहीं दस्तयाब हुई, बांसुरी वाली हदीस ज़रूर है। नंबर 1, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बांसुरी सुनकर कानों में उंगलियां डाली और रास्ता बदल लिया। इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही सीखा कि रास्ता बदलना है और कानों में उंगलियां डालनी है। सो उन्होंने नाफे की मौजूदगी में कानों में उंगलियां डाली और रास्ता बदल लिया। आप ये नहीं सीख रहे। दूसरी बात, हदीस की इबारत में वजाहत नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाकत में इब्न उमर और इब्न उमर की रफ़ाकत में नाफे ने कान में उंगलियां नहीं डाली। तीसरी बात, अगर बिलफ़र्ज़ ये साबित हो जाए तो एक जवाब ये भी दिया जाता है कि मुमकिना तौर पर इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु और नाफे की कम उम्री के पेश नज़र ये रियायत दी गई हो जैसे सूरत नूर आयत 31 में पर्दे के अहकामात ज़िक्र करते हुए बच्चों को इस्तिस्ना दिया, अवत्तिफ़्लिल्लज़ीन लम यज़हरु अला औरातिन निसा। और ये वो जवाब हैं जो कवालियों वाले इनको देते हैं। वो कहते हैं नबी पे वाजिब होता है कि वो हराम को हराम कहता है। कवाली वाले
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں زبان و الفاظ سے معازف کہہ کر تمام آلات موسیقی کو حرام کہہ دیا۔ دوسری حدیث میں بانسری سن کر راستہ بدل لیا اور کانوں میں انگلیاں ڈال لی۔ دیگر تمام احادیث کو جب جمع کر کے دیکھیں گے تو مسئلہ سمجھ آ جائے گا انجینئر صاحب۔ شاید انجینئر مرزا صاحب یا قوالی والے آئندہ یہ اعتراض بھی کریں کہ جی منکر کو ہاتھ سے کیوں نہیں روکا اور بانسری کو توڑا کیوں نہیں؟ جیسے شرک کے اڈے ذوالخلصہ یا ذوالخلصہ کعبہ یمانیہ اور کعبہ شامیہ کو ختم کیا، صحیح مسلم 6365۔ جیسے بلند اونچی قبروں کو زمین کے برابر کروایا، صحیح مسلم 2243۔ سنیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتوں کی عبادت سے منع کیا لیکن ان کو کعبے سے نکالا فتح مکہ کے بعد۔ آلات موسیقی کو بھی حرام کہہ دیا، اور اگر کبھی راہ چلتے ایسی آواز بلا ارادہ انٹینشنلی کان میں پڑ جائے تو وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا کی تفسیر کر دی۔ حالات و پس منظر کا جائزہ لے کر حدیث کا مطالعہ فرمائیں۔ ابن اعظم نے نہ صرف میوزک کے اس انسٹرومنٹس کو جائز کہا ہے بلکہ اس کی خرید و فروخت کو حلال کہا ہے، اس کے کاروبار کو حلال کہا ہے۔ اسی لیے یوسف القرداوی نے میوزک کے حلال ہونے پہ فتویٰ دیا ابن اعظم کی بنیاد پہ۔ اہل حدیثوں قیامت تک ٹائم دے ابن اعظم نکو کے گمراہ سے۔ ابن اعظم تو میوزک کے انسٹرومنٹس کو جائز سمجھتا ہے، اس کے کاروبار کو جائز سمجھتا ہے، اجتہادی خطا ہے۔ تو سرکار غامدی بھی اجتہادی خطا مان لو، وہی گل، پہلے اصول طے کرو، اس اصول سے سب کو گزاریں پھر آگے چلیں۔ ابن حزم اہل الحدیث کا تو منہج ہی یہ ہے کہ ائمہ اربعہ امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل رحمہم اللہ جمیعہ، اسی طرح ابن حزم رحمہ اللہ، ابن تیمیہ رحمہ اللہ اور دیگر ائمہ سے استفادہ کرو۔ جس کی بات دلیل کے اعتبار سے زیادہ مضبوط ہو اس کو اختیار کر لو۔ موسیقی کے معاملے میں ابن حزم کا موقف درست نہیں، علماء نے ان کے موقف کو رد کیا ہے۔ دوسری بات، یعنی آپ کا اصول یہ ہے کہ ہر وہ عالم جس کی ایک آدھ خطا بھی ہو آپ اس کو گمراہ کہتے ہیں۔ اپنا موقف کنفرم کریں، پھر جب آپ اپنا موقف کنفرم کریں گے ہم بھی اپنا اصول بیان کریں گے۔ فی الحال اسی پر اکتفا کریں کہ ابن حزم سے خطا ہوئی ہے۔ تیسری بات، غامدی صاحب سے خطا ایک آدھ نہیں بلکہ کئی ایک ہیں، سو یہاں معاملہ مختلف ہے، اصول و ضوابط تک بات جاتی ہے۔ ہمارا درمیان کا موقف ہے کہ ترنم گنگنانا اس کو تو کوئی حرام نہیں سمجھتا۔ بخاری کی حدیث ہے جو ترنم سے قرآن نہ پڑھے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ سرکار یہ مشاری جو کچھ کر رہا ہے قرآن کے ساتھ یہ ترنم نہیں ہے، اور اگر قرآن ایسا نہ ہوتا تو ترنم سے پڑھا بھی نہ جاتا۔ چونکہ میں تو ایک فیلڈ ہے نا یہ، میں تو بعض اوقات ترنم میں بھی پوری صورتیں پڑھ لیتا ہوں اس طرز میں جس طرز میں قرآن سنا رہا ہوں۔ تو آپ اس کو میوزک کہہ دیں گے، انسٹرومنٹ کہہ دیں گے؟ قرآن مجید اور خوش الہانی۔ نمبر 1، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو خوش آوازی سے قرآن نہیں پڑھتا وہ ہم مسلمانوں کے طریق پر نہیں، صحیح بخاری 7527۔ پھر فرمایا حسن القرآن بأصواتکم، اپنی آوازوں سے قرآن کریم کو خوبصورت بناؤ۔ بعض روایت میں زینوا کے الفاظ، صحیح الجامع 3145۔ اور ایک حدیث میں مذمت بیان کی، یتخذون القرآن مضامیر، قرآن کو مزمار بانسری بنا لیں گے، صحیح الجامع 216۔ تو ہمارا موقف یہ ہے کہ قرآن مجید کو خوش آوازی عمدہ ادائیگی سے پڑھنا مطلوب ہے، باعث اجر ہے، لیکن موسیقی کی طرز بنانا درست نہیں، اور نہ ان احادیث میں میوزک کا جواز ہے۔ قرآن مجید کی تلاوت کو ہم کیوں میوزک اور انسٹرومنٹ کہہ دیں گے؟ آپ ہی اس عجیب نہج پر عجیب سوال پیش کر رہے ہیں۔ آپ نے یہ تغنا کے لفظ کو میوزک اور انسٹرومنٹ سے ملا دیا۔ آپ ذرا الغنا، النصب، الہدا، المعازف کے معانی کے لیے علماء کی کتابوں کو کھنگالتے اور پھر الاغنیہ، النشید، الموسیقہ کے الفاظ پر غور فرماتے تو شاید یہ سوال ہی نہ کرتے۔ ہمیں گانے اور انسٹرومنٹ سے تب اختلاف ہے جس میں بے حیائی، عورتوں اور مردوں کا اختلاط ہو، کلمات کفریہ ہو اور دھما چوکڑی ہو، کہ اس کے بعد اصلاح کے بجائے جو ہے وہ اٹھ کے بندہ نچنا شروع کر دے، اس طرح میوزک نہ ہو، سافٹ میوزک۔ درمیانہ موقف، مرزا صاحب کے نزدیک پاپ اور راک میوزک کنسرٹس درست نہیں، البتہ کوئی فرد کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں یہ سنیں تو شاید گنجائش محسوس ہوتی ہے۔ البتہ سافٹ میوزک اور کلاسیکل میوزک کے پروگرام لوازمات و آلات کے ساتھ مرزا صاحب کے نزدیک قابل قبول دکھائی دیتے ہیں۔ ہماری رائے میں یہ سافٹ میوزک اور کلاسیکل میوزک کے پروگرام لوازمات و آلات کے ساتھ ناجائز ہیں۔ 3 منٹ 17 سیکنڈ کی ویڈیو میں یہی کچھ مرزا صاحب نے بیان کیا۔
اس پر ہم نے تبصرہ کر دیا۔